हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। 24 न्यूज की नशरियात को बहाल कर दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने 24 न्यूज का लाइसेंस बहाल करने का हुक्म दे दिया है। लाहौर हाई कोर्ट ने पेमरा की जानिब से 24 न्यूज पर बंदिश का गैर मुनसिफाना इकदाम मुअत्तल कर दिया। अदालत ने वफाकी हुकूमत, पेमरा समेत दीगर फरीकीन को नोटिस जारी करते हुए कल तक का जवाब तलब कर लिया है। जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने सिटी न्यूज नेटवर्क की दरखास्त पर 24 न्यूज का लाइसेंस बहाल किया है। अदालत ने पेमरा की हुक्म इम्तनाई जारी न करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। आपको बता रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला, 24 न्यूज की नशरियात बहाल कर दी गई। लाहौर हाई कोर्ट ने 24 न्यूज का लाइसेंस बहाल करने का हुक्म दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट ने पेमरा की जानिब से 24 न्यूज पर बंदिश का गैर मुनसिफाना इकदाम मुअत्तल कर दिया। अदालत ने वफाकी हुकूमत, पेमरा समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए कल जवाब तलब कर लिया है। जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने सिटी न्यूज नेटवर्क की दरख्वास्त पर 24 न्यूज का लाइसेंस बहाल किया। अदालत ने पेमरा की हुक्म इम्तनाई जारी न करने की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी है। तो आपको बता रहे हैं कि लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला सामने आया। 24 न्यूज की नशरियात को बहाल कर दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने 24 न्यूज का लाइसेंस बहाल करने का हुक्म दे दिया। आपको बताएं कि सीनियर सहाफी हामिद मीर का ट्वीट, लाहौर हाई कोर्ट ने 24 न्यूज की बंदिश का पेमरा का फैसला मुअत्तल कर दिया। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि 24 न्यूज की बहाली का फैसला सहाफियों के इत्तेहाद को मुबारक हो। आपको बता रहे हैं सीनियर सहाफी हामिद मीर का ट्वीट भी इस मौके पर सामने आया। लाहौर हाई कोर्ट ने 24 न्यूज की बंदिश का पेमरा का फैसला मुअत्तल कर दिया। 24 न्यूज की बहाली का फैसला सहाफियों के इत्तेहाद को मुबारक हो, उनका ऐसा कहना था अपने ट्वीट में। सीनियर सहाफी हामिद मीर का ट्वीट भी इस हवाले से सामने आया है। उन्होंने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट ने 24 न्यूज की बंदिश का पेमरा का फैसला मुअत्तल कर दिया है। उनका मजीद कहना था कि 24 न्यूज की बहाली का फैसला सहाफियों के इत्तेहाद को मुबारक हो। सीनियर सहाफी हामिद मीर का ट्वीट, उनका कहना था कि लाहौर हाई कोर्ट ने 24 न्यूज की बंदिश का पेमरा का फैसला मुअत्तल कर दिया है। 24 न्यूज की बहाली का फैसला सहाफियों के इत्तेहाद को मुबारक हो। ट्वेंटी 24 न्यूज HD की नशरियात बहाल करने के लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के बाद रोही टीवी मुल्तान ब्यूरो के दफ्तर भी खुशी का समा है। तमाम स्टाफ खुशी के मारे फूला नहीं समा रहा। आज की अदालत के फैसले को हक और सच और सहाफत की फतह करार दिया जा रहा है। 24 न्यूज की नशरियात बहाल होने पर मुल्तान डिस्ट्रिक्ट बार में वकला बरादरी भी खुश नजर आ रही है। वकला ने अदालत की जानिब से नशरियात बहाल करने के हुक्म को सराहते हुए खुशी का इजहार किया है। आपको बता रहे हैं 24 न्यूज की नशरियात बहाल होने पर मुल्तान डिस्ट्रिक्ट बार में वकला बरादरी भी खुश नजर आ रही है। वकला ने अदालत की जानिब से नशरियात बहाल करने के हुक्म को सराहा है और खुशी का इजहार कर रहे हैं। 24 न्यूज की नशरियात बहाल होने पर मुल्तान डिस्ट्रिक्ट बार में वकला बरादरी भी खुश नजर आ रही है। वकला ने अदालत की जानिब से नशरियात बहाल करने के हुक्म को सराहते हुए खुशी का इजहार किया है। एक अहम और एक बड़ी खबर के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि 24 न्यूज की नशरियात बहाल होने पर मुल्तान डिस्ट्रिक्ट बार में वकला बरादरी भी खुश नजर आ रही है। और अभी हमें मुल्तान से ज्वाइन किया है बिलाल न्यासी और माहिर इमरान ने। सबसे पहले जाएंगे बिलाल न्यासी की तरफ। बिलाल, बताएगा कैसा समा देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह मुल्तान जनूबी पंजाब में भी जो लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से फैसला किया गया 24 चैनल की नशरियात को बहाल करने के हवाले से, तो काफी खुशी का समा है। जितने भी एम्प्लॉय हैं वो काफी खुश नजर आ रहे हैं और सहाफती कम्युनिटी इस पर खुश नजर आ रही है। उनका ये कहना है कि ये हक सच की फतह है, ये आजाद सहाफत की फतह है। और इस हवाले से आप देख सकते हैं कि चेहरों पर आज खुशी है। कल जो हम लोग एहतजाज कर रहे थे, आज मिठाई बांटी जा रही है और इस हवाले से काफी खुशी का समा है और इस हवाले से इस बात का इजहार किया जा रहा है और मिठाइयां भी खिलाई जा रही हैं और इस खुशी का इजहार किया जा रहा है कि ये जो खुशियों का सफर है, ये जो हक सच का सफर है, इसको जारी रखा जाएगा। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ PFUJ के मेंबर राना परवेज हमीद मौजूद हैं। हम उनसे जान लेंगे कि वो क्या कहेंगे। हाँ सर, बताइएगा आज के फैसले के हवाले से क्या कहेंगे? कल हमने 7 दिन एहतजाज में गुजारा, आज लाहौर हाईकोर्ट की जानब से एक अहम फैसला आया जिसमें पेमरा के जो अहकाम थे उनको मुअत्तल करने के अहकाम जारी किए गए। क्या कहेंगे आप इस पर? अवामी उमंगों का तर्जुमान, आज़ादी इजहार राय का मुहाफिज, उसका आईनादार और ये जमहूरी इक़्तिदार के ऐन मुताबिक
لاہور ہائی کورٹ کا ایک ایسا فیصلہ ہے جو یہ باور کرواتا ہے کہ اس ملک میں آئین کے تحت تمام ادارے کام کرتے رہیں گے اور ان کے تحفظ کے لیے بھی عدالتیں موجود ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح پورے ملک میں صحافیوں نے ایک شاندار جدوجہد کی 24 کے لائسنس کی بحالی کے لیے، یہ ایک تاریخ رقم ہوئی ہے اور عدالت، اور یہ حق سچ کی بات تھی کہ جب پاکستان کا آئین آزادی اظہار رائے کا حق دیتا ہے تو اس کو بلا وجہ معطل نہیں کیا جا سکتا مختلف ہیلوں بہانوں سے، اور اس کو کسی بھی اور جواز کی آڑ لے کر جو حکومت کی جانب سے پیمرا کی جانب سے جو کیا گیا وہ غلط تھا، جس کو پورے ملک میں صحافیوں نے اس کا اظہار کیا۔ بالکل پورے ملک میں صحافیوں نے اظہار کیا، جنوبی پنجاب کے صحافی بھی کل جمع تھے، اس بات کا پیغام دیا گیا تھا کہ حکومت کو کہ اس طرح کا کوئی بھی فیصلہ قبول نہیں کیا جائے گا۔ ہمارے ساتھ ملتان یونین آف جرنلسٹ کے صدر شکیل بلوچ موجود ہیں، ہم ان سے جانیں گے۔ بلوچ صاحب بتائیے گا کیا کہیں گے، مٹھائی کھا رہے ہیں؟ کل ہم لوگ احتجاج کر رہے تھے، روڈ پہ تھے، اور آج لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے اہم فیصلہ دیا گیا ہے۔ آج بھی جو مظلوم طبقہ آتے ہیں، کیا ان کی آواز عدالتیں ہیں، ان کو عدالتوں سے ریلیف ملتا ہے؟ سب سے پہلے تو میں جو 24 ٹیم ہے اس کو مبارکباد دیتا ہوں، اس کی انتظامیہ کو مبارکباد، اس کے ورکرز کو مبارکباد، اور پاکستان کی تمام صحافی کمیونٹی کو مبارکباد، ان سب سے بڑھ کر پاکستان کی عوام کو مبارکباد، پاکستان کے عام شہری کو مبارکباد کہ جس طریقے سے یہ چینل ان کی نمائندگی کر رہا تھا، ان کے جذبات کی ترجمانی کر رہا تھا، آج ہائی کورٹ کے اس ڈیسیژن نے اس کو صحیح ثابت کیا ہے، اور انشاءاللہ کل آنے والے دن میں یہ مزید اس پہ مہر ثابت ہوگی۔ لیکن یہ لڑائی جو ہماری ہے، یہ ذہن میں رہنا چاہیے، یہ ہماری آخری لڑائی نہیں ہے، یہ ہماری آخری فتح نہیں ہے۔ ہم نے آخری لڑائی تک، آخری فتح تک لڑتے رہنا ہے، ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا۔ سچ کہنے سے، حق کہنے سے، جو حقیقت ہے ہم نے لوگوں کو تک وہی پہنچانی ہے، بھلے جتنے مسائل ہوں، بھلے جتنی مصیبتیں ہوں، بھلے جتنی پابندیاں ہوں، بھلے جتنے سخت رویے حکومت لے کر آئے، صحافی کمیونٹی تیار ہے، پی ایف یو جے تیار ہے، ایم یو جے تیار ہے۔ ہم انشاءاللہ اپنے اس مشن سے، اپنے اس حق سے ایک قدم پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہیں۔ آج یہ صحافت کے مشن سے ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹا جائے گا۔ ہمارے ساتھ ایڈیٹر روہی نیوز جمشید زوائن صاحب موجود ہیں، ہم ان سے جانیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ سر بتائیے گا آج کے فیصلے کو کیسا دیکھ رہے ہیں؟ ہائی کورٹ کی جانب سے ایک اہم فیصلہ کیا گیا لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے، اس کے بعد جو سینکڑوں ورکرز ہیں، صحافتی کمیونٹی ہے، آج خوشی منا رہی ہے اس فیصلے پر، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو شکریہ ان لوگوں کا جنہوں نے کل پورے جنوبی پنجاب سے یہاں آئے اور انہوں نے احتجاج کیا، اور لاہور ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ خوش آئند ہے، اور کہ اس نے ایک جو ہمارا قانونی موقف ہے جو پیمرا کے سامنے بھی پیش کیا گیا، اس کو اس نے سنا اور وکلا کے دلائل سنے، اور یہ خوشخبری دی ہمیں کورٹ سے ملی کہ آپ کا جو لائسنس ہے وہ بحال کر دیا گیا ہے، اور پھر پیمرا سے جواب طلبی بھی کی گئی ہے، ان کا جواب بھی ان کے لائر سے مانگا گیا ہے، وہ بھی آئے گا۔ لیکن جو کل ملتان، جنوبی پنجاب، خاص طور پہ بہاولپور، رحیمیہ خان، ڈیرہ غازی خان اور خانے وال، مظفر گڑھ، لیا سے جو لوگ ملتان آئے اور انہوں نے ہمارے احتجاج میں شرکت کی، ان سب کا شکریہ۔ اور پھر سب سے اہم بات یہ ہے کہ سوچنا یہ چاہیے کہ ہمیں عدالتوں میں جانا کیوں پڑا۔ پیمرا کو اگر وہ ریگولیٹری اتھارٹی ہے، اسے ریگولیٹ کرنا ہے، اور اس میں تو آپ ایک ایسا فیصلہ کیوں سنا دیا جاتا ہے جس میں بورڈ آف گورنر کی بھی اپروول نہیں لی گئی؟ اگر پورا اتنا بڑا فیصلہ ایک چینل کو آپ بند کر رہے ہیں تو کیا صرف ایک خط کے ذریعے بند کر دیا جائے گا؟ تو اس کی اپروول یقیناً بورڈ آف گورنر سے لینی چاہیے، جو نہیں لی گئی۔ اور پھر جو موقف ہے ہمارا کہ ہماری کیٹیگری کے حوالے سے جو ہمارا موقف ہے، جو ہم نے پیمرا میں دیا، سٹی نیوز نیٹ ورک نے دیا، اس کو بھی پیمرا نے بالکل نظر انداز کیا۔ تو بہرحال آخری
عدالت نے لاہور ہائی کورٹ نے کا یہ جو فیصلہ ہے یقیناً اس نے سٹی نیوز نیٹ ورک کے ملازمین میں اور اوورآل پورے پاکستان کے صحافیوں میں ایک اعتماد بخشا ہے اور یقیناً وہ اب اطمینان فیل کر رہے ہیں. بالکل لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے نے جنوبی پنجاب بھارت کے ساتھ ساتھ پورے پاکستان کی جو صحافتی کمیونٹی ہے ان کو ایک امید دلائی ہے. ہمارے ساتھ سینئر اینکر رضا ملک صاحب موجود ہیں, ہم ان سے جانیں گے وہ کیا کہتے ہیں. رضا بتائیے گا, یک طرفہ کارروائی کی گئی, اچانک لائسنس معطل کر دیا گیا, اس کے بعد ایک تشویش کی لہر دوڑ گئی پورے ملک میں, صحافتی کمیونٹی میں احتجاج کیا گیا, روڈ بلاک کیے گئے اور حکومت کو بتایا گیا کہ ہم یہ اقدام برداشت نہیں کریں گے. آج لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا, کیا کہیں گے؟ جی دیکھیں بلال, سب سے پہلے تو شکر الحمدللہ کہ ایک جو ہمارے صحافیوں پہ جو ایک بے روزگاری کی اور یہ جو مسائل تھے اس کی جو ایک تلوار لٹک رہی تھی, اس میں ہمیں جو حق اور انصاف کی جو ہے وہ فتح ہوئی ہے اور انشاءاللہ تعالی مزید بھی جب حقائق سامنے آئیں گے تو آگے چلیں گے. اس میں کوئی شک نہیں, جیسے بھی جمشید صاحب نے بتایا کہ پیمرا کے جو حکام ہیں, جو ارباب اختیار ہیں, انہوں نے اپنے حد سے تجاوز کیا اور اس کو اس طریقے سے جو ہے ایک قدغن لگایا اور ایک جس طرح سے بھی وہ اعلی کار بنے کسی کے, یا انہوں نے جان کے کیا. لیکن جہاں بتانے والی بات یہ ہے کہ کل جس طریقے سے جس طرح صحافی تو ہم تھے سارے پورے جنوبی پنجاب سے بلا شک و شبہ, اور صحافتی تنظیمیں بھی, چونکہ ہم ایک برادری ہیں, ہم سارے کھڑے تھے. سب سے جو بڑا ایک میں کہتا ہوں کہ ان کے لیے بھی ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرنا ہے کہ جو سول سوسائٹی سے جو تاجر رہنما اور جو وکلا حضرات اور ٹریڈ یونینز اور جس طرح کے جو لوگ ہیں وہ ہمارے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اور دن بھر ہمارے ساتھ وہ موجود رہے, ان کا بھی جو ہے جمشید صاحب کی بیعت پہ, روئی کی بیعت پہ, 24 کی ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں جو ہے ارباب اختیار کو ایک یہ بھی بات بتانا چاہتا ہوں کہ وہ اگر ہمیں جس طرح سے اگر حق سچ کی آواز دبانے پہ اگر انہوں نے یہ اقدامات کیے ہیں تو میں انہیں یہ یقین دہانی کراتا ہوں کہ اب ہم مزید شدت کے ساتھ حق اور سچ کی آواز جو ہے وہ بلند کرتے رہیں گے اور ایوان اور ارباب اختیار تک جو عام عوام کی بات ہے, جو حق سچ کی بات ہے, وہ ان تک پہنچانے کی ذمہ داری پہلے سے زیادہ کوشش کر کے نبھائیں گے انشاءاللہ. بالکل, یہ کوشش زیادہ اس نے نبھائی جائے گی, جو عوام کی آواز ہے اس کو نبھایا جائے گا. ہمارے ساتھ اس وقت موسم ملک سینئر اینکر ہیں ہمارے, ہم ان سے بات کریں گے. موسم میں بتائے گا, کل پتھرو بھی کیا گیا لاہور میں, اسلام آباد میں گولیاں چلائی گئی, اس طرح کے اقدامات کے احتجاج کرنے سے حکومت روک رہی تھی. لاہور ہائی کورٹ نے کافی اچھا فیصلہ سنایا. آج جنوبی پنجاب بھر کی طرح ملک بھر کے جو صحافی ہیں اس پر خوش نظر آ رہے ہیں, کیا کہیں گے؟ پہلے تو اللہ کا شکر, اطمینان آ گیا کہ ہمیشہ حق اور سچ کی بلال جیت ہوتی ہے اور وہ فیصلہ سامنے آ گیا. یہ کسی ایک امپلائی کا, ایک چینل کا مسئلہ نہیں تھا, ہزار خاندانوں کی دعائیں جڑی ہوئی تھی. وہ بے روزگار ہونے والے جو کہ ہم جیسے لوگ گزر بسر صحافت سے کرتے ہیں, تو ہم جیسے لوگوں کی, صحافیوں کی, بلکہ ان کے بچوں کی بھی دعائیں تھیں اور حق سچ کا فیصلہ. نشریات بحال ہونے پر ملتان میں مٹھائیاں تقسیم کی جا رہی ہیں اور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو بھی سراہا جا رہا ہے. بلال نیازی آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. آپ کو بتائیں کہ ڈسٹرکٹ بار میں وکلا برادری بھی خوش نظر آ رہی ہے. وکلا نے عدالت کی جانب سے نشریات بحال کرنے کے حکم کو سراہتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا ہے. اسی پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں دوسری جانب ماہر عمران. ماہر بتائے گا, ڈسٹرکٹ بار میں کیا سما دیکھ رہے ہیں آپ؟ حق اور سچ کی جو آواز ہے اس کو بالکل دبایا نہیں جا سکتا اور ہمیشہ وکلا برادری نے بھی عدلیہ سے جو انصاف کی امید رکھی ہے اور وکلا نے اس 24 نیوز چینل بندش تھی اس کے بحال ہونے پر جو اس وقت خوشی کا اظہار ڈسٹرکٹ بار میں کیا جا رہا ہے اور یہاں پہ ایک دوسرے کو مٹھائیاں بھی تقسیم جو ہے کی جا رہی ہیں. سب سے پہلے ہم یہاں پہ یہ مٹھائیاں تقسیم کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ جانتے ہیں جاری ہے. یہاں پہ مجھے بھی مٹھائی جو ہے کھلائی جا رہی ہے. ضلعی صدر PLF سے ہم جانیں گے. سر بتائیے گا کیا کہیں گے آج؟ لاہور ہائی کورٹ نے جو پیمرا کا نوٹیفیکیشن جو کہ 24 نیوز کی بندش کے حوالے سے تھا اس کو معطل کیا ہے اور اس کو بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی قرار دیا گیا ہے. اس پہ ہم سب بہت خوش ہیں اور وکلا برادری کالے کوٹ اور کالے کیمرے کا ہمیشہ سے ساتھ رہا ہے. کسی بھی قسم کی جمہوری جدوجہد میں ہم ساتھ رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم یہ سمجھتے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی اور PLF یہ سمجھتی ہے کہ میڈیا جو ہے وہ ریاست کا چوتھا ستون ہے اور اس پہ ہم کسی قسم کی پابندی برداشت نہیں کریں گے. جب کبھی بھی انسانی حقوق کی پامالی ہوئی ہے یا اظہار رائے کی آزادی کو دبایا گیا حکومتی وہاں پر یا پیمرا میں, تو ہماری عدلیہ نے اس کا نوٹس لیا ہے اور اس کو غیر قانونی اور غیر آئینی قرار دیا ہے, جس پر آج ہم بہت خوش ہیں. اور میں روہی
चैनल की इंतजामिया, 24 न्यूज़ की इंतजामिया की और यहाँ के तमाम ब्यूरो चीफ को और यहाँ के लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप क्या कहेंगे, कल अभी आपने इजहार मजम्मत किया और आज इस खुशी के मौके पर क्या? हम ये समझते हैं कि जमहूर की आवाज़ को दबाया ही नहीं जा सकता। वकला ने हर दौर में इन आमराना सोचों का मुकाबला किया है और वकला बिरादरी और साथ में सहाफ़ी बिरादरी का चोली दामन का साथ है, जिन्होंने हमेशा कोड़े खाई, जेलें काटी और जमहूरियत के लिए अपना खून पेश किया। और हम मुबारकबाद पेश करते हैं सहाफ़ी बिरादरी को, जिन्होंने मुत्तहिद होकर इस आमराना सोच का मुकाबला किया। और हम खराज तहसीन पेश करते हैं हमारी अदलिया को, जिसने कानून की हुक्मरानी को नाफिज किया। सदर लॉयर्स फोरम हाई कोर्ट बार मार इकबाल सरगाना साहब मौजूद हैं, सीनियर एडवोकेट हैं, क्या कहेंगे आज हाई कोर्ट की? नो डाउट 24 रोही ये हक सच की आवाज़ है, हक सच बोलते हैं और जनूबी पंजाब की आवाज़ है ये। तो ये बेसिकली बुनियादी हकूक़ की वायलेशन थी। हम हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसको खराज तहसीन पेश करते हैं और बिलखसूस 24 और रोही न्यूज़ को हम मुबारकबाद पेश करते हैं। और हम हाई कोर्ट से अपने हायर कोर्ट से यही उम्मीद करते हैं कि हमेशा वो इंसाफ का बोलबाला जो है उसको कायम ही रखेंगे। साबिक नायब सदर हाई कोर्ट बार मैडम फिरोजा फैज, जो कि खवातीन वकला की नुमाइंदा भी हैं, इनसे जानते हैं क्या कहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल मैं ये प्रोग्राम देख रही थी, आखिरी प्रोग्राम मैं देख रही थी, उसमें जिस खातून ने जिस अंदाज से बयान किया उसके साथ साथ मैं भी रो रही थी, मेरे भी आंखों में आंसू आ रहे थे। और 24 न्यूज़ पर जो हुकूमत ने पाबंदी लगाई है उसके खिलाफ हमने एहतजाज भी किया है। और इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट ने जो इस पाबंदी को ख़त्म किया, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम करते हैं। और PLF हमेशा ही आज़ादी सहाफ़त की अलंबरदार रही है। 1973 के आइन में जुल्फ़कार अली भुट्टो ने भी तहरीर और तकरीर पर जो आज़ादी दी है उसी को हम लेके आज तक चल रहे हैं। हक सच पे पाबंदी आयद नहीं हो सकती। जी बिल्कुल, हक सच को की फतह को नहीं हक सच पर पाबंदी नहीं हो सकती। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को सराहते हैं। माहिर इमरान, आप हमारे साथ ही रहिएगा। रुख करते हैं बहावलपुर का, वहां पर वकला ने पैमरा के बंदिश के फैसले को भी आड़े हाथों लिया। इसी पर हमें ज्वाइन किया है महमूद जहीर ने। महमूद, कहिएगा यहाँ पर वकला का क्या कहना है? बहावलपुर के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के उस रूम में जहां पर सदर साहब बैठते हैं, बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट बार के सदर हैं लियाकत समीर साहब, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। सर, 24 न्यूज़ की बंदिश की गई, हक सच हुकूमत की जानिब से, पैमरा की जानिब से, लाहौर हाई कोर्ट ने उसकी बंदिश को खोल दिया है, चैनल को बहाल रखने का फैसला किया है। और उसके हवाले से जो हम हक सच दिखाते थे उसके हवाले से क्या कहेंगे? ये हाई कोर्ट ने जो फैसला किया है उसके बारे में मालूम हुआ और आपके जरिए भी मालूम हो, उससे पहले भी मालूम हो चुका है। ये बहुत अच्छा फैसला है, क्योंकि एक तो ये कि पैमरा ने जो बंद किया था वो ही गलत था, क्योंकि ये फंडामेंटल राइट्स जो हमें एलेबोरेट किए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, ये उसके ख़िलाफ़ है कि राइट टू स्पीच है, किसी शख्स को थ्रू यानी ख़ुद तकारीर के ज़रिए या किसी चैनल के ज़रिए अपने मकासद को डिलीवर करना। तो वो एक अच्छा चैनल है और सबको वो अच्छी चीज़ें जो है डिलीवर कर रहा था, वहाँ पे लोग देख रहे थे और उससे सीख रहे थे। तो वो सीखने का प्रोसेस जो है, वो जानने का प्रोसेस जो है, वो जानकारी का, वो बंद हो चुका था। तो अब हमारी सबमिशन ये है कि आइंदा इस तरह की जो है किसी भी चैनल से मुतालिक जो है वो ना किया जाए। 24 चैनल वाकई 24 था जो एक्टिव था। और ये जो हाई कोर्ट ने जो फैसला किया, मैं समझता हूँ ये बहुत काबिल तहसीन है। और उससे पहले ही पैमरा को अस खुद जो है इसको खोल देना चाहिए था। पैमरा ने ऐसा नहीं किया। इस हवाले से एक और वकील साथी हमारे साथ मौजूद हैं। आसिफ रशीद साहब, क्या देखते हैं, क्या इस तरह आवाज़ दबाने से सहाफ़ियों की और सहाफ़त की क्या हुक्मरानों को मनपसंद फैसले मिल जाते हैं? हुक्मरान सही तरीके से अपनी हुक्मरानी कर लेते हैं? नहीं जी, इससे पहले भी देखें जी, अमरीत के दौर में भी हुआ कि इस तरह चैनल्स पे पाबंदियां लगाई गई, मगर उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ा। आखिर सहाफ़ी लोग हैं, ये अपना राइट्स लेना जानते हैं। यही वजह कि अब इन्होंने हाई कोर्ट गए हैं तो हाई कोर्ट ने इनको फुली तौर पर कानून के मुताबिक इनका चैनल बहाल किया, जो कि बहुत खुशाइन है। और जो गवर्नमेंट ने इनका चैनल बंद किया 24 का, हम उस पर भरपूर मजम्मत करते हैं। और ये बिल्कुल किसी भी हवाले से ठीक नहीं है। आज़ादी सहाफ़त के भी खिलाफ है कि किसी भी चैनल को और अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए और जब मकासद पूरे ना हो तो उसको बंद कर दिया जाए। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। हम चाहेंगे कि कुछ खातून वकला भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जान सकें। आप ये बताइएगा मैम कि कैसा आपने फैसला सुना हुक्म इम्तनाई के ओपन के करने के हवाले से, 24 के हवाले से, जरा वो बताइए।
सर एक्चुअली हाई कोर्ट ने जो फैसला किया है वो फंडामेंटल राइट्स के अकॉर्डिंग किया है, और आपको पता है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है वो हर एक का हक है, चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल हो, सबको जो है वो इक्वल राइट्स हैं कि वो अपना जो है वो जो भी वो फील करते हैं वो एक्सप्रेस कर सके। तो हाई कोर्ट ने सिर्फ फंडामेंटल राइट्स की जो है वायलेशन होने से रोकी है, और पैमरा को इस चीज के बारे में जो है वो एक नोटिस दिया है, उनको आगाह किया कि फर्दर ऐसी कार्रवाई ना की जाए, क्योंकि तमाम इंसानों को जो वो सोचते हैं, जो वो फील करते हैं, जो माशरे में देखते हैं, उसको पोर्ट्रे करने का जो एक प्लेटफॉर्म दिया गया था 24 न्यूज की तरफ से, वो हाई कोर्ट ने बिल्कुल बहुत अच्छा फैसला किया है, और इस सिचुएशन में उन्होंने इस चीज को बरकरार रखा है कि आइंदा जो है कोई भी प्राइवेट इंडिविजुअल, कोई इदारा या कोई डिपार्टमेंट जो है लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को सराहते हैं महमूद जहीर, आप हमारे साथ मौजूद थे, शुक्रिया आपका। कि 24 न्यूज की बहाली पर खानेवाल के शहरियों में खुशी की लहर दौड़ गई, मिठाइयां भी तकसीम की गई हैं। इसी बारे में अभी हमें ज्वाइन किया है नदीम मुगल ने। नदीम बताएगा, मिठाई तकसीम की जा रही है यहाँ पर? सच की हमेशा जीत होती है, और यकीनी तौर पर 24 न्यूज़ की भी हक सच पर जो है वो जीत हुई है कि पैमरा की जानिब से बंद किया गया, तो आज आला अदलिया के हुक्म पर 24 न्यूज़ को बहाल कर दिया गया, तो खानेवाल के ताजरों में और शहरियों में खुशी की लहर दौड़ी है। तो मिठाइयाँ तकसीम की गई हैं। मजीद हम बात करेंगे, जमन ताजन के सदर मियाँ अजमल अब्बास साहब मौजूद हैं। जी मियाँ साहब, मिठाइयाँ तकसीम कर रहे हैं, 24 न्यूज़ की बहाली पर हक सच की फतह हुई है, क्या कहेंगे? बिल्कुल ऐसी है कि पैमरा ने जो कदगन लगाई थी, तो आज अदलिया ने अपने कानून की बालादस्ती करते हुए उसको बहाल किया। हमें खुशी है इस बात पर, क्योंकि 24 न्यूज़ ने हमेशा गरीब आवाम की, हमारे ताजरों की तर्जमानी की, और हमने इस बात पर खुशी में मिठाई तकसीम की है। तो यकीनन जमहूरी हुकूमतों में जो बालादस्ती होती है, कानून की है, आवाम की हकूक़ की बात है, तो वो कायम दायम रहनी चाहिए। आज हम खुश हैं इस बात पर, बहुत खुश हैं हम। आज शहरी भी मिठाइयाँ तकसीम कर रहे हैं, ताजर भी मिठाइयाँ तकसीम कर रहे हैं, आप क्या मैसेज देंगे? जी माशाल्लाह, हमें बहुत खुशी हो रही है कि पैमरा को उसको जो पाबंदियां हैं उसने जो लगाई थी, वो अदलिया ने उसको बहाल किया। 24 न्यूज़ को बहाल किया, और इसमें यह है कि शहरियों जो सच आवाज़ है, हक और सच की आवाज़ जो पहुंचाते हैं ये चैनल, ख़ासतौर पे ये 24 न्यूज़, तो उसको जो है उसको बहाल किया अदलिया ने। तो इसके अंदर हम शहरी बहुत खुश हैं और खुशियाँ बांट रहे हैं, और हम मिठाई तकसीम का ये खुशियाँ बांट रहे हैं 24 न्यूज़ की बहाली पर। हक और सच की आवाज़ ऐसे ही जारी रहेगी। नदीम मुगल, आप हमारे साथ मौजूद थे, शुक्रिया आपका। हक और सच की सहाफत की पादाश में पीटीआई हुकूमत की तरफ से 24 न्यूज़ का लाइसेंस मुअत्तल किया गया, तो हाई कोर्ट ने 24 न्यूज़ की नशरियात बहाल करने का हुक्म दे दिया। इसी पर मजीद हमें बताएंगे हाफिज सालेह मोहम्मद। हाफिज सालेह, बताएगा इस हवाले से? हाफिज सालेह से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आपको बता रहे हैं, हक और सच की सहाफत की पादाश में पीटीआई हुकूमत की तरफ से 24 न्यूज़ का लाइसेंस मुअत्तल किया गया, तो हाई कोर्ट ने 24 न्यूज़ की नशरियात बहाल करने का हुक्म दे दिया है। अभी हमें ज्वाइन किया है जुनैद अनवर ने। जुनैद, बताएगा इस हवाले से? जी बिल्कुल, हाई कोर्ट की जानिब से एक बड़ी खबर और बड़ी खुशखबरी है कि 24 चैनल जो है उसकी नशरियात को बहाल करने का फैसला किया है। इस वक्त तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब मेंबर सूबाई असेंबली नदीम कुरैशी भी हमारे साथ मौजूद है। नदीम कुरैशी साहब ने रात को जो है मुल्तान ब्यूरो का और जनूबी पंजाब ब्यूरो का जो चौक कचहरी पर एहतजाज था, उसको यकीन दहानी के साथ जो है वो अपनी जिम्मेदारी पर ख़त्म करवाया था कि वो 24 की नशरियात जो बहाल भी करवाएंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, बात भी करेंगे। नदीम साहब, बिल आखिर हमारी कोशिशें रंग ले आई, 24 न्यूज़ जो है वो बहाल हो गया, अवाम की तर्जुमानी दोबारा से करेगा, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जुनैद, मैं सबसे पहले तो आपको 24 की पूरी टीम को, मैनेजमेंट को और तमाम स्टाफ के लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि हाई कोर्ट ने एक बड़ा अच्छा डिसीजन किया। चूँकि पाकिस्तान में सहाफ़त का जो किरदार है महरूम तबकों के हवाले से वो किसी ढका छुपा नहीं है, और 24 ग्रुप ने अपनी नशरियात से हमेशा पाकिस्तान में महरूम तबकों की आवाज़ बुलंद की। बाज़ औक़ात को लेजिस्लेटिव मसाइल आ जाते हैं, कानूनी पेचीदगियाँ आ जाती हैं मामलात में, तो हमने गवर्नमेंट की सतह पर भी आपके साथ इज़हार यकजहती किया। और आज जो आपका धरना था साउथ पंजाब का, मैंने मतलब जर्नलिस्ट का इतना बड़ा धरना कभी नहीं देखा कि आप लोगों ने इकट्ठे होकर अपने हक़ की आवाज़ बुलंद की, और फिर आपने बड़ी इज़्ज़त अफजाई की कि जब मैं हाज़िर हुआ आप लोगों के पास और रिक्वेस्ट की कि जी आप मेहरबानी करें, और मैंने वो रिपोर्ट मैंने ही फेडरल में भी और प्रोविंशियल सतह पर भी उसी वक्त मैंने वो तमाम आपका डाटा भी वहाँ भेजा। लेकिन अल्लाह पाक ने बड़ी मेहरबानी की कि सुबह ये डिसीजन आ गया। तो मैं समझता हूँ आज़ादी राय का
جو ہمارا حق ہے وہ ہمیشہ ہمیں آگے بڑھنے میں ہماری مدد کرتا ہے. پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے ساتھ اس 22-24 سال کی سٹرگل میں صحافی دوستوں کا، صحافی تنظیموں کا، اس آپ کے مائک کا، کیمرے کا، آپ کے رپورٹر کا بہت بڑا ساتھ ہے. تو میں یقین رکھتا ہوں کہ ہم کبھی نہیں چاہیں گے کہ کوئی صحافی بھائی بے روزگار ہو، کسی صحافتی تنظیم کو کوئی تکلیف پہنچے، اور کسی بھی چینل کے ساتھ حکومتی سطح پر نہ پہلے کوئی زیادتی کی ہے نہ آئندہ زیادتی ہوگی. تو میں دل کی گہرائیوں سے آپ کے چینل کے مالکان کو بھی، آپ کے تمام سٹاف کو، اور بالخصوص کل جنہوں نے ساؤتھ پنجاب کے لوگوں نے، کل ملتان میں کوئی 46 کے قریب ٹیمپریچر تھا، اور 7-8 گھنٹے جو آپ لوگوں نے وہاں بیٹھ کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا پرامن، بلکہ کچھ آپ کے جرنلسٹ نے، کچھ رپورٹرز نے زنجیریں پہنی ہوئی تھی، وہ ایک علامتی، ایک سمبولک ایک احتجاج تھا. تو میں سمجھتا ہوں وہ زیادہ مبارکباد کے مستحق ہے. اور اسی طرح سے افراد جب اکٹھے ہوتے ہیں، ادارے بنتے ہیں، اور پھر اداروں کی عزت افراد کے ہاتھ میں آ جاتی ہے. یہ خوشی کا دن ہے، خوشی کا لمحہ ہے آپ کے لیے. میں دعا گو ہوں کہ 24 بھی اور 24 کے سب چینلز بھی، روہی 40 سٹی 41 42، یہ سب چینلز اپنا اپنا رول پلے کرتے ہیں. آپ پرو پاکستانی ہیں، آپ پاکستان کے محب وطن لوگ ہیں جو نہ صرف پاکستان کا مقدمہ انٹرنیشنلی لڑتے ہیں بلکہ یہاں ڈومیسٹک مسائل سے حکومتوں کو آگاہ کرتے ہیں. جی بالکل. ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب پارلیمانی سیکرٹری ندیم قریشی کی جانب سے بھی خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ 24 نیوز جو ہے وہ 24 نیوز کی بحالی پر خوشی ہوئی ہے. بہت شکریہ جنید انور، آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے آگے بڑھیں گے. رحیمیہ خان کے ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر اقرار حسین کہتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کا 24 نیوز کی نشریات بحال کرنے کا فیصلہ خوشائن ہے. 24 نیوز کسانوں کی آواز بنا رہا، زرعی ماہرین اور کسانوں کا فیوریٹ چینل ہے. نشریات بحال ہونے پر دلی خوشی ہوئی. ان کا مزید کیا کہنا ہے آپ کو سناتے ہیں. چند دن پہلے جو 24 نیوز چینل جو ہے وہ بند ہوا تھا، اور اس کے بعد ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے اور اب اس کی نشریات بحال ہوں گی. تو یہ بہت اچھا فیصلہ ہے، خوش آئند ہے، چونکہ 24 نیوز چینل جو ہے وہ کسانوں کی نمائندگی کرتا ہے، محکمہ زراعت کی نمائندگی کرتا ہے. تو ہماری جو ہے وہ بہت خوشی ہے ہمیں کہ یہ چینل جو ہے اب اس کی نشریات دوبارہ بحال ہو گئی ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ محکمہ زراعت اور کسانوں کی نمائندگی اسی طرح کرتا رہے گا. یہ چند دن پہلے جو 24 نیوز کی بحالی پر مظفر گڑھ کی صحافی تنظیموں کا خوشی کا اظہار کیا گیا. ریجنل یونین آف جرنلسٹ کے تحصیل سرپرست راؤ رضوان نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے 24 نیوز کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. 24 نیوز کی بحالی پر مظفر گڑھ کے صحافی تنظیموں کا خوشی کا اظہار سامنے آیا ہے. ان کا اس حوالے سے مزید کیا کہنا تھا، آپ بھی سنیے. یقین ہے ان کو 24 نیوز کی نشریات کی بحالی کے سلسلے میں جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ اس کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں، اس کا خیر مقدم کرتے ہیں، اور 24 چینلز کے تمام جو اراکین ہیں ان کو بھی مبارکباد دیتے ہیں. نشریات سننے کے لیے ہم خود بھی اس سلسلے میں بہت پریشان تھے، تو حق اور سچ کی فتح ہوئی ہے. اس سلسلے میں تمام دوست احباب جنہوں نے جمہوری طریقہ اپنایا ہے. حق اور سچ کی صحافت کی پاداش میں پی ٹی آئی حکومت کی طرف سے 24 نیوز کا لائسنس معطل کیا گیا، تو ہائی کورٹ نے 24 نیوز کی نشریات بحال کرنے کا حکم دے دیا ہے. اسی بارے میں مزید جانیں گے حافظ صالح محمد سے. صالح کہیے گا اس حوالے سے. جی بالکل، حق اور سچ کی صحافت کو اور آواز کو بلند کرنے کے لیے 24 نیوز نے ہمیشہ اپنا وتیرہ بنائے رکھا، لیکن تبدیلی سرکار نے اس آواز کو دبانے کی بھرپور کوشش کی اور ان کا لائسنس جو ہے وہ 24 نیوز کا لائسنس معطل کر دیا. لیکن آج ہائی کورٹ نے لائسنس بحال کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. اس وقت مسلم لیگ نون کے ایم پی اے میاں ثاقب خورشید ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں. میاں صاحب بتائیے گا، 24 نیوز نے ہمیشہ حق اور سچ کی صحافت کی ہے، پی ٹی آئی گورنمنٹ نے اس آواز کو دبانے کی کوشش کی ہے، آزادی صحافت پر قدغن لگانے کی کوشش کی، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں 24 کی انتظامیہ کو آج کی بحالی پر مبارکباد دیتا ہوں. یقیناً آزادی صحافت ایک اہم جز ہے صحافت کا، اور صحافت میں ہمیشہ چوتھا ستون ہے ریاست کا. تو عمران خان صاحب جب دھرنے میں بیٹھے تھے اس وقت تو صحافت کا راگ الاپتے تھے اور صحافت کو آزادی کے لیے ہمیشہ کہتے تھے. اس وقت حالانکہ حکومت نے کبھی کسی چینل پر پابندی نہیں لگائی. موجودہ حکومت نے اس وقت مختلف صحافیوں
मुख्तलिफ एंकर पर्सनस पर पाबंदी लगाकर उनको चैनल से भी आउट किया, और इस दफ़ा जो पिछले हफ्ते 24 पर पाबंदी लगाकर एक शर्मनाक हरकत की, मैं उसकी मजम्मत करता हूँ। हाई कोर्ट ने आज सहाफत का बोलबाला किया है, मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को सराहते हैं हाफिज साले मोहम्मद, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी जनूबी पंजाब नवाबजादा इफ्तिखार अहमद का 24 न्यूज की बहाली का खैर मकदम। उन्होंने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट के फैसले से सहाफत और जमहूरियत मजबूत होगी। उन्होंने इस हवाले से मजीद क्या कहा, आप भी सुनिए। कोर्ट लाहौर के फैसले का हम खैर मकदम करते हैं। उन्होंने आज 24 न्यूज़ चैनल की नशरियात बहाल करने का फौरी तौर पर हुक्म दिया है, जिसका हम भरपूर खैर मकदम करते हैं, और ये आज़ादी सहाफ़त के लिए और इस मुल्क के लिए, जमहूरियत के लिए ये नेक शगुन है। हाई कोर्ट लाहौर के फैसले का हम खैर मकदम करते हैं। उन्होंने आज 24 न्यूज़ चैनल की नशरियात बहाल करने का फौरी तौर पर हुक्म दिया है, जिसका हम भरपूर खैर मकदम करते हैं, और ये आज़ादी सहाफ़त और इस मुल्क के लिए, जमहूरियत के लिए। 24 न्यूज की बहाली पर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब डीजी खान के सहाफियों में खुशी की लहर। जनरल सेक्रेटरी प्रेस क्लब बख्त खोसा ने अदालत का शुक्रिया अदा किया और 24 न्यूज के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। उन्होंने क्या कहा, आप भी सुनिए। शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि हुकूमत जो है ये हमारे सहाफियों को बेरोजगार करना चाहती थी, और हुकूमत वक्त जो है इस वक्त नाकाम हो चुकी है, और करप्शन की अपनी जगह है, बेरोजगारियां अपनी जगह हैं, कोरोना की वजह से लोग भूख मर रहे हैं इस वक्त, कि इनकी पॉलिसियां बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नाकाम है पॉलिसियां हैं, और इसकी वजह से ये मीडिया को मुंह बंद करने के लिए इन्होंने जो आर्डर जारी किया था और 24 को मुअत्तल किया था। कल जनूबी पंजाब उन्होंने मेरे ख्याल में मुल्क भर में जिस तरह से 24 के हवाले से सहाफ़ियों ने एहतजाज किया है, और वो धरने पे भी पहुंच चुके थे, फिर गवर्नर की रिक्वेस्ट पे उन्होंने मेरे ख्याल में 24 घंटे के लिए धरना मुअत्तल किया था, और इस हवाले से सहाफ़ियों की जो एहतजाज है वो रंग ले आए। और इंशाअल्लाह ताला सहाफ़ी कभी बेरोजगार नहीं होंगे अगर हम जब तक भी सच लिखेंगे, अल्लाह ताला भी हमारा साथ देगा, जिस तरह से अदालत ने साथ दिया है। हम अदालत का मशकूर है, अदालत की, कि उन्होंने 24 को बहाल किया, और हम सच की ये फतह है, हक और सच की। डिस्ट्रिक्ट शहबाज शरीफ अस्पताल मेडिकल सोशल वेलफेयर ऑफिसर को फराहम किए गए ज़कात फंड की रिपोर्ट जारी। ज़कात डिपार्टमेंट की जानिब से मुस्तहिक मरीजों के लिए इलाज के लिए साल 2019-20 के लिए 3000 फंड्स फराहम किए गए। इसी पर मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगी सुहेरा तारिक। डिस्ट्रिक्ट शहबाज शरीफ हॉस्पिटल सोशल वेलफेयर मेडिकल सोशल वेलफेयर ऑफिसर के पास फराहम किए गए ज़कात फंड्स जो हैं उनकी 3 माह की रिपोर्ट जो है वो जारी कर दी गई है, जिसके तहत ज़कात फंड जो मेडिकल सोशल वेलफेयर ऑफिस को भेजे गए उसकी कुल तादाद 33,03,250 थी, और गुज़िश्ता 3 माह के दौरान तकरीबन 6,55,000 रुपए के फंड्स जो हैं वो इस्तेमाल कर लिए गए हैं। ज़कात फंड जो है वो मुस्तहिक मरीजों में तकसीम किए गए हैं, जबकि इस वक्त इदारे के पास जो है वो 26,47,000 के करीब फंड्स जो हैं वो इस वक्त मौजूद हैं। अगर बात की जाए मरीजों की तो तकरीबन 193 मरीज जो हैं उनको ये फंड्स तकसीम किए गए, जिसमें मर्दों की तादाद जो है वो 86 जबकि खवातीन की 107 रही है। इसी तरह से अगर बात की जाए फंड फराहम कर दिए गए हैं। बहुत शुक्रिया सुहेरा, आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ेंगे। बहावल विक्टोरिया अस्पताल और कायदे आजम मेडिकल कॉलोनी में होने वाली चोरी के मुख्तलिफ वारदातों के बाद कॉलेज इंतजामिया ने सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाने के लिए इकदाम शुरू कर दिए हैं। इसी पर मजीद जानेंगे अतर लाशारी से। अतर बताएगा क्या इकदाम किए गए हैं। बिल्कुल ऐसे कि कायदे आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर और इसके जो अलाइड इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाने के लिए इंतजाम जो हैं वो शुरू कर दिए गए हैं। सिक्योरिटी कैमराज, दीवारें, क्या क्या चीज़ें जो हैं वो होने जा रही हैं, इसी के ऊपर बात करेंगे। मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं, तर्जुमान हैं कायदे आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर के डॉक्टर तलहा चीमा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सर फरमाइएगा क्या क्या चीज़ें डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं। जी बहुत शुक्रिया लाचारी साहब। गुजारिश ये है कि अब से पहले हमारे पास जो सिक्योरिटी कंपनी थी वो जो काम कर रही थी तो उसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा एक सीवियर लेवल का चेक एंड बैलेंस नहीं था। 1-2 लोग थे जो वो इसके ऊपर तवज्जो दे रहे थे। तो हमारे प्रिंसिपल साहब ने फिर इस पे ये किया कि हर एक इंस्टीट्यूट की अलग से कमेटी बनाई। उस कमेटी की अपनी अपनी मीटिंग्स होती हैं और फिर वो तमाम कमेटीज़ के जो हेड्स हैं उनकी एक सुपर कमेटी बना दी गई, जिसको हम सिक्योरिटी विजिलेंस कमेटी का हमने नाम दिया। और ये कोई 2-2.5 महीने से ये प्रोसेस चल रहा था और अभी कोई पिछले 1 महीने से हमने इसके ऊपर बहुत एक मेजर इकदाम किए हैं।
اور اس کی جتنی بھی کمیٹیوں کے ہیڈز تھے انہوں نے مل بیٹھ کر کے کچھ 4-5 گھنٹے کی ہم نے ایک میٹنگ کنڈکٹ کی، اور اس کو ہیڈ کرتے ہیں نیاز مقصود صاحب، میں اس کا کنوینر ہوں، اور باقی تمام ہمارے جو پروفیسر صاحبان ہیں اس کے جو ہے ممبرز ہیں۔ تو اس میں جو میجر اقدامات ہیں وہ میں آپ کے گوش گزار کر دیتا ہوں۔ ایک تو ہمارے جو سپورٹ کمپلیکس ہے اس کے اندر آؤٹ سائڈرز کا بہت عمل دخل تھا، تو اس کو ہم نے ٹوٹلی جو ہے اس کو کرب کیا ہے، اور وہاں پہ ہم نے ریزر وائر اور اس کے جو دیواریں ہیں اس کو ہم نے جو ہے نا رائز کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بیک سائڈ ہماری لگتی ہے مختلف بستیوں کے ساتھ، تو اس کی وجہ سے وہاں سے انٹروژن بہت زیادہ ہوتی تھی، تو ان بیک سائڈ والز جو سی ہیں وہ M&R ڈپارٹمنٹ BVI اور QMC کے ساتھ مل کے ان کو ہم نے آئیڈینٹیفائی فرسٹ کیا، اور اس کے بعد اب اس کا ہم نے کام جو سا ہے وہ سٹارٹ کر دیا ہے۔ سیکنڈلی ہمارے بچوں کے، ہمارے ڈاکٹر صاحبان کے، YDA کے نمائندے ہمیں ملے آ کے، اور اس میں مسئلہ یہ ہوا کہ ان کے شیشے توڑے گئے ان کی گاڑیوں کے، یا آپ نے بھی رپورٹنگ کی ہوگی اس ایشو کے اوپر، تو اس معاملے کو ہم نے بہت سیریسلی ٹیک اپ کیا، اور پرنسپل صاحب کی بہت واضح ہدایات تھیں کہ ڈاکٹرز ایک ڈیوٹی کر رہا ہوتا ہے اور واپس جب آتا ہے تو اس کی گاڑی آگے سے جو ہے اس حال کے اندر کھڑی ہو، تو اس کے اوپر ہم نے بہت سٹرن ایکشن لیا، اور ہم نے کوئی 8-10 اضافی گارڈ جو سے ہیں وہ وہاں پہ تعینات کیے، اور کچھ پارکنگ کے مسائل ہو رہے تھے ان کو جو ہے ایڈریس کیا گیا تاکہ یہ والا مسئلہ آگے فیوچر کے اندر نہ ہو۔ مزید برآں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، ہم نے وہاں پہ سیکیورٹی کیمراز جو ہیں نا وہ انہانس کیے ہیں، اور ہم نے نائٹ ویژن کیمراز جو ہیں اس کی طرف ہم گئے ہیں، ان کی ہمارا پرچیز کا پروسیس ہمارا سٹارٹ ہو گیا ہوا ہے، اور انشاءاللہ ود ان اے فیو ڈیز آئی تھنک بائی دا اینڈ آف دس منتھ انشاءاللہ وہ انسٹالیشن جو نائٹ ویژن کیمراز کی ہے وہ انشاءاللہ کر دی جائے گی۔ کیمرے بھی لگائے کے لیے فول پروف انتظامات شروع کر دیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ عطر لاشاری، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ میاں والی میں زیر تعمیر روڈ میں ناقص میٹیریل کے انکشاف کا معاملہ، روہی کی خبر پر ایکشن۔ وزیر اعظم کوآرڈینیٹر احمد خان نیازی نوٹس لے کر خٹک بیلٹ میں زیر تعمیر چشمیہ تا گلہ خیل روڈ کا معائنہ کرنے پہنچ گئے ہیں۔ کوآرڈینیٹر احمد خان نیازی نے چشمیہ گلہ خیل زیر تعمیر روڈ کے مختلف حصوں کا تفصیلی معائنہ کیا، ناقص میٹیریل اور ناقص تعمیر پر اظہار برہمی کیا۔ انہوں نے افسران کی سرزنش کرتے ہوئے ہدایات کی کہ فوری طور پر نقائص دور کیے جائیں اور روڈ کو مقررہ کردہ حکومتی معیار کے مطابق تعمیر کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو روڈ کی کرپشن بارے آگاہ کیا جائے گا اور تعمیراتی معیار کو چیک کرنے کے لیے اعلیٰ سطحی فورنسک ٹیم بھی بلوائی جائے گی۔ میاں والی سے خبر شامل کریں گے۔ میاں والی میں مختلف بازاروں کو ملانے والی کندیاں بازار کی مین گلی تالاب کا منظر پیش کرنے لگی ہے۔ اسی بارے میں مزید جانیں گے اختر مجاز سے۔ اختر کہیے گا شہری کیا کہتے ہیں، کن مشکلات کا شکار ہیں؟ موجود ہے میاں والی کا آبادی کے لحاظ سے دوسرا بڑا شہر کندیاں یہ گلی جو ہے اس کو سنبل مارکیٹ بھی کہا جاتا ہے، اسلام آباد محلہ کا گلی بھی اس کو کہا جاتا ہے، اور یہ مین گلی جہاں بنتی ہے۔ اس گلی میں اس قدر سیوریج کا پانی کھڑا ہے کہ یہاں سے گزرنا لوگوں کے لیے مشکل ہو چکا ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ کاروبار تباہ ہو کے رہ گئے، یہاں پہ ساتھ ہی میں جو لوگ رہتے ہیں گھروں کے مکین ہیں وہ بھی پریشان ہیں۔ ایک اما جی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ اما جی دسو تو گزر دے ہو کتنی مشکل تھی؟ اتنی مشکل تھی کوئی حد کو نہیں۔ کپڑے رکھے پلیت تھی ویندے، گندے پانی پوندے تے پلیت بند تھی ویندے، کپڑے سارے خراب تھی ویندے، پیر خراب تھی ویندے، مجھے کو باقی سڑی چڑھ ویندی ہے، اتنی گندگی ہے۔ تے اما کیا دن میونسپل کمیٹی والے نہیں آندے صفائی آنے بچہ آنے روز آنے شاہپور سے پیمپور آنے پیمپور تے شاہپور آنے بنتی ویندے، جمدار شو دے روز آنے بالٹی چاہیے ودے بانس چاہیے ودے صفائی روز کر کے بلواتی بنتی ویندے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ سیوریج کا نظام جو ہے اس قدر ناکارہ ہو چکا ہے کہ سینیٹری ورکر یہاں پہ کام کرنے کے لیے روزانہ کی بنیاد پہ آتے ہیں، لیکن پھر بھی پانی جو ہے یہاں پہ جمع رہتا ہے۔ کیا کہیں گے نوجوان؟ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، نوجوانوں کی پسندیدہ۔ ٹھیک ہے، آپ کی یہاں سے ہم بہت پریشان ہیں، یہاں پہ جو تاجر برادری ہے وہ بھی زیادہ پریشان ہے، زیادہ مسئلہ یہاں پہ بچیوں کا اب یہاں پہ سکول ٹرانسفر کیا ہے تو اس کے لیے یہ مین گلی ہے، تو ان کا بھی ہے روز یہ مسئلہ بھی، تو چلیں سکول بند ہے تو جب کھل جائیں گے تو پھر بھی ایشو ہے اس کا۔ باقی یہاں پہ مین گزرگاہ ہے، ہر کسی کو خاص طور پہ یہاں پہ اگر کوئی مسئلہ مسائل بن جائے، جیسے کوئی اللہ نہ کرے کوئی حادثہ بن جائے، اس کے لیے یہاں پہ ریسکیو 112 کا آنا بھی بڑا مشکل ہے، اور یہاں پہ مریضوں کا جو محلے دار ہیں ان کے لیے اور نماز پڑھنا بہت مشکل ہے یہاں پہ۔ جی ایک عام بات بار درخواست دی گئی مگر مسئلہ حل نہیں ہوا۔ اختر مجاز آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے شہر میں ویسٹ بن نصب کرنے کا کام تیز کر دیا۔ نارنجی کلر کی دیدہ زیب ویسٹ بن مصروف مارکیٹوں اور اہم شاہراہوں کے طرف میں نصب کی جا رہی ہیں، جبکہ CEO ویسٹ مینجمنٹ کمپنی عبداللطیف خان نے 27 شاہراہوں اور مارکیٹوں کی نشاندہی کر دی۔
सीईओ का वेस्ट बिन की जगह के तयन के लिए मैनेजर्स के हमरा मुख्तलिफ शाहराहों और मार्केट्स का दौरा। मेट्रो बस रूट के 5 सेक्शन पर 82 वेस्ट बिन लगाई जाएंगी। शहर की 9 अहम शाहराहों के दोनों तरफ 111 वेस्ट बिन लगाई जाएंगी। शहर की 13 मसरूफ मार्केट्स में 107 वेस्ट बिन नस्ब करने का प्लान तैयार कर लिया गया। शहरियों से कूड़ा और कचरा सड़कों पर फेंकने की बजाय वेस्ट बिन में डालने की अपील कर दी गई है। कोरोना की बात करें तो आपको बताएं, रहीमिया खान में कोरोना वायरस के फैलाव को कंट्रोल करने के हवाले से स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के डायरेक्टर मॉनिटरिंग ने सीईओ एजुकेशन राना मोहम्मद अजहर खान को हिदायत का मरासला जारी कर दिया है। इसी पर मजीद बात करेंगे आमिर भट्टी से। आमिर, कहिएगा क्या हिदायत जारी की गई हैं? जी बिल्कुल, कोरोना वायरस को जो है शिकस्त उसी वक्त ही दिया जा सकता है जब इसके एसओपीज पे जो है उस वक्त भरपूर तरीके से अमल किया जाए। और इस हवाले से स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के जो डायरेक्टर मॉनिटरिंग है उन्होंने सीईओ एजुकेशन राना मोहम्मद अजहर खान को एक हिदायत का मरासला जारी कर दिया, जिसमें वाज़ेह तौर पर हिदायत जारी कर दी गई हैं कि जो तालीमी इदारे हैं, जो स्कूल्स हैं, वो पूरे पंजाब की तरह रहीमिया खान में भी है 2 दिन के लिए सोमवार और मंगल के दिन ही ओपन रहेंगे। लेकिन ये देखा गया है कि जो स्कूल्स हैं वो पूरे हफ्ते में जो है ओपन किए जाते हैं। उनके जो दफातर हैं, इसके साथ साथ जो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी के जो दफातर हैं उनमें एसओपीज पे भी जो है मुकम्मल तौर पे अमल नहीं किया जा रहा, जबकि जो तालीमी इदारे हैं वो 2 दिनों की बजाय पूरा हफ्ता जो है वहाँ पे काम करते हुए जो क्लर्क्स हैं, जो दीगर मुलाजमीन हैं, वो काम करते दिखाई देते हैं। कोरोना वायरस के जो एसओपीज हैं उन पे सख्ती से अमल किया जाए और तमाम स्कूल्स को सिर्फ सोमवार और मंगल यानी कि हफ्ते में सिर्फ 2 दिन ही ओपन करने की इजाज़त दी जाए। और इस हवाले से अपने दफातरों में और जो स्कूल्स हैं वहाँ पे जो है ड्यूटी और इसके साथ साथ जो एसओपीज पर अमल करने के हवाले से जो है मॉनिटरिंग को जो है उसको भी मुतहर्रिक किया जाए। इसके हवाले से जो सीईओ एजुकेशन है वो अपने डीओ कैंडी डीओज, डिप्टी डीओज और एईओज को भी हिदायत का मरासला जारी। आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। बहावलपुर में कोरोना वायरस के हवाले से अच्छी खबर है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 384 अफराद वायरस को शिकस्त देकर सेहतयाब हो गए हैं। इसी पर मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगे अतुल्ला शारी। जी बिल्कुल, ऐसे कि बहावलपुर में बात करें कोरोना के हवाले से तो बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है, बहुत अच्छी खबर है कि पहली बार ऐसा हुआ है कि 24 घंटे के दौरान बहुत सारे लोग जो हैं वो कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब हुए हैं। और अगर ये तादाद में आपको बताऊं तो 384 लोग जो हैं वो गुज़श्ता 24 घंटों में जो हैं वो सेहतयाब हुए हैं। 384 लोग कोरोना को शिकस्त देकर जो है वो सेहतयाब हुए हैं। उनमें से बहुत सारे लोग सेल्फ क्वारंटीन में थे, कुछ लोग सिविल हॉस्पिटल में थे और जो सिविल में थे वो अपने घरों को जो है वो रवाना हो गए हैं। और गुज़श्ता 24 घंटों में कोई डेथ जो है वो रिपोर्ट नहीं हुई और गुज़श्ता 24 घंटों में सिर्फ 8 केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। तो ओवरऑल सूरत हाल जो है वो बेहतर है। अब तक अगर हम बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट में बात करें कोरोना वायरस को शिकस्त देने वाले बहुत शुक्रिया अतुल्ला शारी, आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ेंगे। ईद उल अजहा पर लगाई जाने वाली मवेशी मंडियों के लिए खुसूसी इक़दामात का सिलसिला जारी है। इसी बारे में मजीद जानेंगे गौहर रहमान से। गौहर बताएगा। जी बिल्कुल, पंजाब हुकूमत की जानिब से बकर ईद पर मवेशी मंडियां लगाने की इजाज़त दे दी गई है। इस हवाले से एक मुल्तान डिवीजन में इक़दामात का आगाज़ कर दिया गया है। कमिश्नर मुल्तान शानुल हक की जानिब से मुल्तान डिवीजन के जो 4 डिप्टी कमिश्नर्स हैं उन्हें मवेशी मंडियों के हवाले से जो ले आउट रिपोर्ट है वो कमिश्नर ऑफिस में जमा कराने के अहकाम जारी किए गए हैं। और कमिश्नर मुल्तान शानुल हक की जानिब से खसूसी तौर पर अहकाम जारी किए गए हैं कि मंडी के दाखिली और खारजी रास्तों पर जानवरों पर जो कांगों के हवाले से जो स्प्रे है उसके खात्मे के लिए वो ज़रूरी तौर पर किया जाए। और इस बार जो कोरोना के 22 मंडियों के लिए जो नए एसओपी जारी किए गए हैं महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ की जानिब से, उन पर अमल दरामद के सख्ती से अहकाम जारी किए गए हैं। इसमें कमिश्नर मुल्तान शानुल हक की जानिब से ये भी कहा गया है कि डिवीजन के तमाम जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं वो इस बात को यकीनी बनाएं कि मंडी में जाने वाले जो अफराद हैं एसओपीज के तहत मंडियां लगाई जाएंगी। गौहर रहमान, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। और इसी के साथ न्यूज स्टूडियो से फिर वक्त के लिए इतना ही। एक ब्रेक के बाद न्यूज हेडलाइन।